बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान शरीफ के बारे में दिलचस्प जानकारी। मेरे प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों और बहनों और बुज़ुर्गों, आज हम आपको मुक़द्दस किताब कुरान शरीफ के बारे में दिलचस्प जानकारी बताने वाले हैं। वीडियो पूरी देखना। चलिए शुरू करते हैं। कुरान दुनिया की पहली आसमानी किताब है जो आज तक अपनी असल हालत में मौजूद है। कुरान इस्लाम मजहब की आखिरी पैगाम और पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ। ये 30 पारों में मुकम्मल है। इसमें 114 सूरतें हैं। आइए जानते हैं कुरान से जुड़ी कुछ दिलचस्प जानकारियों के बारे में। सवाल नंबर 1, कुरान पाक क्या है? जवाब, कुरान पाक अल्लाह का सच्चा कलाम और गैबी पैगाम है जो आखिरी पैगाम और पैगंबर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ, जो सदियों से सैफ हमारे पास चला आ रहा है, जिसका पढ़ना इबादत है, जो सूरह अल फातिहा से शुरू होकर सूरह नास पर ख़त्म होता है। सवाल नंबर 2, कुरान को कितने नामों से जाना जाता है? जवाब, कुरान को कई नामों से जाना जाता है, जैसे अल किताब, अल फुरकान, अल तंजील, अल ज़िक्र, अल नूर, अल खुदा, अल रहमा, एहसानुल हदीस, अल वही, अल रूह, अल मुबीन, अल मजीद, अल हक। सवाल, कुरान करीम मखलूक है या गैर मखलूक? जवाब, कुरान करीम अल्लाह ताला का कलाम है, मखलूक नहीं। सवाल, क्या कुरान में कोई परिवर्तन हुआ है? जवाब, कुरान मजीद में किसी किस्म की कोई तब्दीली नहीं हुई है, बल्कि ये मुक़द्दस किताब उसी हालत में है जिस हालत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के लिए छोड़कर गए थे। इस किताब में कोई तब्दीली हो भी नहीं सकती, क्योंकि अल्लाह ने इसकी हिफाजत का वादा किया है। सवाल, जो शख्स कुरान मजीद में कमी या ज़्यादती का अकीदा रखे वह कैसा है? जो भी शख्स ये सोचे कि कुरान में कमी या बढ़ोतरी की गई है, ऐसा सोचने वाला व्यक्ति इस्लाम से खारिज है, क्योंकि ऐसा कहना खुदा की जात पर इल्ज़ाम लगाना है। कुरान में तब्दीली नामुमकिन है, क्योंकि अल्लाह ताला ने इसकी हिफाजत का जिम्मा लिया है, जिसका जिक्र आप सूरह अल हिज्र की आयत नंबर 9 में देख सकते हैं। कुरान दुनिया की पहली आसमानी किताब है जो आज तक अपनी असल हालत में मौजूद है। सवाल, कुरान में कितने पारे हैं? जवाब, कुरान में 30 पारे हैं, यानी कुल 30 भागों में बांटा गया है। सवाल, कुरान में कितने रुकू मौजूद हैं? जवाब, अल्लाह की मुक़द्दस किताब कुरान में 540 रुकू हैं। सवाल, कुरान करीम में कितनी आयतें हैं? जवाब, कुरान करीम में 6236 आयत मौजूद हैं। आयतों से मिलकर रुकू बने हैं और रुकू से मिलकर पारे, और 30 पारों पर पूरा कुरान मुकम्मल है। सवाल, कुरान में कलिमात यानी कि तादाद कितनी है? जवाब, कुरान करीम में कलिमात की तादाद 77,439 है। शेख मुजद्द रजब की किताब हकायल होल अल कुरान। सवाल, कुरान में शब्दों की तादाद कितनी है? जवाब, कुरान करीम में हरूफ यानी शब्दों की तादाद 3,40,740 है। सवाल, मुक़द्दस किताब कुरान में कितने सजदे हैं? जवाब, कुरान में 15 सजदे हैं। सवाल, मक्की और मदनी सूरतों का क्या मतलब है? जवाब, कुरान में जो आयतें या सूरतें रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हिजरत से पहले उतरी वो मक्की हैं, और जो सूरतें हिजरत के बाद उतरी वो मदनी हैं। सवाल, मदनी सूरतों की तादाद कितनी है? जवाब, मदनी सूरतों की तादाद 28 है, जिनके नाम निम्नलिखित हैं: सूरह अल बकरा, सूरह अल इमरान, सूरह अल निसा, सूरह अल मायदा, सूरह अल इमरान, सूरह तौबा, सूरह अल राद, सूरह अल हज, सूरह अल नूर, सूरह अल हजाब, सूरह मोहम्मद, सूरह अल फातिहा, सूरह अल हुजरात, सूरह रहमान, सूरह अल हदीद, सूरह अल मुजाहिदिला,
سورہ الحشر، سورہ الممتحنہ، سورہ الصف، سورہ الجمعہ، سورہ المنافقون، سورہ التغابن، سورہ الطلاق، سورہ التحریم، سورہ الانسان، سورہ الویانہ، سورہ الزلزال، سورہ النصر۔ سورہ مکی صورتوں کی تعداد کتنی ہے؟ جواب: مکی صورتوں کی تعداد 86 ہے۔ اوپر ذکر کی گئی مدنی صورتوں کے علاوہ ساری صورتیں مکی ہیں جن کے نام آپ قرآن میں دیکھ سکتے ہیں۔ قرآن دنیا میں سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب ہے۔ یہ ایک ایسی کتاب ہے جس میں آج تک کوئی تبدیلی نہیں ہو سکی۔ قرآن پر سب سے زیادہ شوध کیا جا چکا ہے اور ہمیں سائنس سے لے کر وگیان کے ہر چھیتر کی جانکاری ملتی ہے، اور آسمانی کتاب نہ صرف انسانیت کی رہنمائی کرتی ہے۔ سوال: کس مہینے میں قرآن اتارا یعنی نازل ہوا؟ جواب: قرآن رمضان کے مہینے میں نازل ہوا۔ اس کے بارے میں خود اللہ کا کہنا ہے کہ ہم نے اس قرآن کو رمضان کے مبارک مہینے میں اتارا۔ سورہ بقرہ۔ سوال: قرآن پاک کی کون سی آیت سب سے پہلے نازل کی گئی؟ جواب: قرآن پاک کی سب سے پہلی اترنے والی آیت اقرأ بسم ربک الذی ہے۔ سوال: پورا قرآن کتنے سالوں میں نازل ہوا؟ جواب: پورا قرآن 23 برس میں نازل ہوا۔ سوال: قرآن کریم کی سب سے بڑی سورت کون سی ہے اور وہ کتنی آیتوں اور پاروں پر آدھارت ہے؟ جواب: قرآن کریم کی سب سے بڑی سورت سورہ بقرہ ہے جس میں 286 آیتیں ہیں جو کہ 2.5 پاروں پر آدھارت ہے۔ سوال: قرآن کریم کی سب سے چھوٹی سورت کون سی ہے اور اس میں کتنی آیتیں ہیں؟ جواب: قرآن کریم کی سب سے چھوٹی سورت سورہ کوثر ہے اور اس میں 3 آیتیں ہیں۔ سوال: ترتیب کے لحاظ سے قرآن مجید کی سب سے پہلی اور سب سے آخری سورت کون سی ہے؟ جواب: ترتیب کے لحاظ سے قرآن مجید کی سب سے پہلی سورت سورہ فاتحہ ہے اور سب سے آخری سورت سورہ ناس ہے۔ سوال: قرآن مجید کی وہ کون سی سورت ہے جس کا تہائی قرآن کہا جاتا ہے؟ جواب: سورہ اخلاص کو ثلث قرآن یعنی تہائی قرآن کے نام سے جانا جاتا ہے۔ سوال: قرآن مجید کی وہ کون سی سورت ہے جس کو چوتھائی قرآن کہا گیا ہے؟ جواب: سورہ الکافرون کو رعب قرآن یعنی 1/4 قرآن کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ قرآن پڑھنے والے کے لیے قرآن اللہ کے یہاں شفاعت کرے گا۔ ابو امامہ واہلی رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ فرماتے رہے تھے قرآن پڑھو کیونکہ یہ قرآن اپنے پڑھنے والوں کے لیے روز قیامت میں سفارش بن کر آئے گا۔ تم ظاہر اوین یعنی سورہ بقرہ اور آل عمران پڑھو، یہ روز قیامت آئیں گی۔ گویا کہ یہ 2 بادل ہیں یا 2 شائوان ہیں جو اڑنے والے 2 پرندوں کے جھنڈ میں ہیں جو اپنے پڑھنے والوں کے لیے تکرار کریں گی۔ تم سورہ بقرہ کی تلاوت کرو کیونکہ سورہ بقرہ کی تلاوت باعث وولا برکت ہے، اسے چھوڑنا باعث حسرت ہے اور جادوگر اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ جبکہ حافظ قرآن کے رشتہ داروں اور اولاد کے بارے میں ایک دلیل ملتی ہے کہ حافظ قرآن کے والدین کو 2 لباس پہنائے جائیں گے جن کی قیمت دنیا و مافیہا بھی نہیں ہے، اس لیے کہ حافظ قرآن کے ماں باپ نے اپنے بچے کی خوب محنت کے ساتھ پرورش کی اور اسے تعلیم دلوائی۔ چاہے حافظ قرآن کے والدین ان پڑھ ہی کیوں نہ ہوں، اللہ تعالیٰ پھر بھی ان کی عزت افزائی فرمائے گا۔ لیکن اگر کوئی اپنے بچے کو قرآن مجید حفظ کرنے سے روکتا ہوگا تو وہ محروموں میں شامل ہوگا۔ محترم عزیز دوستو، یہ تھی قرآن کے بارے میں جانکاری اور کچھ سوال جواب۔ اللہ ہمیں اور آپ کو قرآن پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور برے کاموں سے بچائے۔ دوستو، جانکاری آگے اور لوگوں تک شیئر کریں، ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔